अस्सलाम वालेकुम। खुद से 2 गुना बड़ी दुश्मन मुल्क की ताकतवर फौज के खिलाफ तबरेज ने जब गैर मामूली जंगी महारत दिखाई और एक ऐसी जंग जिसमें शिकस्त लिखी जा चुकी थी इसको जीत लिया, तो बादशाह ने तबरेज की बहादुरी और जंगी सलाहियतों से मुतासिर होकर इसे अपनी फौज का सिपा सलार बना दिया। तबरेज चूँकि एक नेक, ज़हीन, ईमानदार और अच्छे इखलाक का मालिक नौजवान था, इसलिए जल्द ही इसका शुमार बादशाह के चंद इंतहाई काबिल भरोसा लोगों में होने लगा। जंगी और सियासी अमूर पर इसकी सलाहियतों को देखते हुए बादशाह ने इसे अपना मशीर खास बना लिया और अब बादशाह कोई भी अहम फैसला करने से पहले तबरेज से जरूर मशवरा करता। तबरेज महल के तमाम लोग, यहाँ तक कि बादशाह के अहलो अयाल में भी इस कदर घुल मिल गया था कि मलका और बादशाह की खूबसूरत बेटी यानी शहजादी भी इससे बिला झिझक बात कर लिया करती थी। बादशाह की इकलौती औलाद इसकी बेटी ने जब जवानी की दहलीज पर कदम रखा तो इसे तबरेज से बातें करना अच्छा लगने लगा। अब वो बहाने बहाने से तबरेज के पास आने की कोशिश करती, इससे बात करती। जब शिकार या फिर सैर की गरज से महल से निकलती तो अपनी हिफाजत के लिए तबरेज को साथ ले जाती। तबरेज चूँकि एक सिपा सलार था और इसकी ज्यादा दिलचस्पी जंगी मामलात में थी, इसलिए वो ये ना समझ सका कि शहजादी दिल ही दिल में इसे मोहब्बत करने लगी थी। बादशाह की बेटी अपनी खूबसूरत अदाओं से तबरेज को अपनी तरफ माइल करने की कोशिश करती रही, लेकिन वो एहतरामन शहजादी की तरफ देखना भी गुनाह समझता था। 2 साल तक ये सिलसिला चलता रहा और हर मुमकिन कोशिश के बाद शहजादी तबरेज को अपनी तरफ माइल ना कर सकी। एक दिन शहजादी ने अपनी एक खास कनीज और हमराज से इस बारे में बातचीत की कि मैं तबरेज से मोहब्बत करती हूँ, लेकिन वो मेरी तरफ आंख उठाकर भी देखना गवारा नहीं करता। मुझे मशवरा दो कि मैं क्या करूँ। शहजादी की खास कनीज ने कहा कि आप इस रियासत की सबसे हसीन और जमील लड़की हैं। शहर के कई उमरा और दूसरी रियासतों के शहजादे आपसे शादी करने के तलबगार हैं। अगर आप बुरा ना मनाएं तो आपसे अर्ज करूं कि तबरेज आपके वालिद यानी बादशाह सलामत का एक मुलाजिम है, वो आपके लायक नहीं है, आप इसे भूल जाएं। अपनी हमराज के जाने के बाद शहजादी ने इसकी बातों पर गौर किया और फैसला किया कि वो आज के बाद तबरेज के ख्याल को दिल से निकाल देगी। कई दिन तक शहजादी तबरेज के सामने ना आई। वो अपने कमरे में बंद रहने लगी कि किसी न किसी तरह तबरेज को अपने दिल से निकाल सकूं, लेकिन दिल के हाथों मजबूर शहजादी ऐसा ना कर पाई। एक दिन इसने अपनी कनीज़े खास और अपनी हमरा सहेली को अपने पास बुलाया और इसके हाथ तबरेज को एक खत भेजा जिसमें इसने अपनी मोहब्बत का इजहार कर डाला और इसे ये कहा कि वो जल्द से जल्द मुझे इस खत का जवाब दे। खत पढ़ने के बाद तबरेज को एक झटका सा लगा। रात को तबरेज जब सोने के लिए अपने कमरे में आया तो उसने बादशाह की बेटी को खत का जवाब दिया जिसमें उसने कहा कि मैं महल का एक मुलाजिम हूँ और बादशाह सलामत का गुलाम हूँ। मैं आपकी बहुत इज्जत करता हूँ और मैंने कभी आपको गलत नीयत से नहीं देखा। मैं ये अच्छी तरह जानता हूँ कि आप नाज नखरों में पली बढ़ी एक शहजादी हैं और मैं एक गरीब लोहार का बेटा हूँ। मैं आपसे मोहब्बत या शादी का सोच भी नहीं सकता। बेहतर यही है कि मुझ नाचीज को अपने दिल से निकाल दें। सुबह इसने शहजादी की खास कनीज को वो खत थमाया और घोड़े पर बैठकर महल से बाहर निकल गया। जब शहजादी ने तबरेज का खत पढ़ा तो इसे बहुत दुख हुआ, लेकिन अब वो कर भी क्या सकती थी। इस खत के बाद शहजादी ने तबरेज को कई खत लिखे, लेकिन इसका कोई नतीजा ना निकला। तबरेज की तरफ से कोई मस्बत जवाब न आने के बाद शहजादी मायूस हो गई। अब वो उदास रहने लगी और ज्यादा वक्त अपने कमरे में ही गुजारती। शहजादी के रवैये में अचानक तब्दीली को इसकी माँ ने महसूस किया। पहले इसने शहजादी से इसकी वजह जानने की कोशिश की, लेकिन शहजादी ने अपनी माँ को कुछ न बताया। फिर मलका ने शहजादी की खास कनीज इसकी सहेली को अपने पास बुलाया और कहा कि तुम शहजादी की हमराज हो, मुझे बताओ कि आजकल ये उदास और खोई खोई रहती है, इसके पीछे क्या वजह है। कनीज ने कई बहाने किए, लेकिन मलका बजिद थी कि या तो तुम मुझे बताओगी कि असल हकीकत क्या है या फिर मेरे हाथों मारी जाओगी। कनीज ने मलका से कहा, मलका आलिया, आप वादा करें कि जो कुछ मैं आपको बताऊंगी इसका आप शहजादी से जिक्र नहीं करेंगी। मलका ने कहा, तुम बेफिक्र रहो, ये बात मेरे और तुम्हारे दरमियान राज रहेगी। जिस पर शहजादी की खास कनीज ने तमाम कहानी खोलकर मलका के सामने रख दी कि शहजादी तबरेज से मोहब्बत करती है। इसने कई बार तबरेज से इजहार मोहब्बत भी किया, लेकिन तबरेज साबित कदम रहा और इसने शहजादी को इनकार कर दिया। हकीकत जानने के बाद मलका बहुत परेशान हुई और अगले ही रोज जब वो बादशाह के साथ खलवत में थी तो मलका ने बादशाह से कहा कि मुझसे ही इश्क लड़ाते रहेंगे, कुछ बेटी की भी खबर है आपको। बादशाह ने कहा, क्यों, क्या हुआ? मलका ने कहा, बेटी जवान हो गई है,
اب آپ کو اس کی بھی فکر کرنی چاہیے اور کوئی مناسب رشتہ دیکھ کر اس کی شادی کر دینی چاہیے۔ بادشاہ نے کہا تم ٹھیک کہتی ہو، اب ہمیں اپنی اکلوتی بیٹی کی شادی کر دینی چاہیے۔ بادشاہ نے کہا آپ پریشان نہ ہوں، میں صبح ہی اس بارے میں تبریز سے مشورہ کرتا ہوں۔ جب ملکہ نے تبریز کا نام سنا تو چونک گئی اور بولی تبریز سے ہی کیوں بات کریں گے؟ بادشاہ نے کہا ارے بیگم صاحبہ، تبریز نہ صرف ایک دانا مشیر ہے بلکہ وہ قریبی ریاستوں کے بارے میں اچھی خاصی جانکاری رکھتا ہے، ضرور وہ کوئی مناسب لڑکا تلاش کرنے میں ہماری مدد کرے گا۔ پھر چند روز بعد بادشاہ نے تبریز سے شہزادی کی شادی کے حوالے سے مشورہ کیا اور کہا کہ قریبی ریاستوں میں شہزادی کے لیے کوئی مناسب لڑکا تلاش کرو۔ تبریز سے مشورہ کرنے کی دیر تھی کہ قریبی ریاستوں کے شہزادوں اور امراء کے رشتے آنے لگے۔ جب شہزادی کو اس بات کا علم ہوا کہ بادشاہ اور ملکہ اس کی شادی کے لیے لڑکا تلاش کر رہے ہیں اور اس سلسلے میں تبریز ان کی مدد کر رہا ہے تو شہزادی نے غصے کی حالت میں اپنی سہیلی کو بلایا اور کہا کہ تبریز سے کہو کہ رات کو میرے کمرے میں آ کر مجھ سے ملے اور اگر وہ نہ آیا تو صبح میری لاش کو آ کر دیکھ لے۔ پیغام ملنے کے بعد تبریز جب شہزادی کے کمرے میں آیا تو شہزادی بن سنور کر اس کے سامنے کھڑی تھی۔ تبریز کے آتے ہی شہزادی نے دو ٹوک الفاظ میں کہا میری شادی کے لیے رشتے آ رہے ہیں لیکن میری پہلی اور آخری محبت تم ہی ہو، یا تو میں تم سے شادی کروں گی یا پھر محل سے میرا جنازہ ہی نکلے گا۔ تمہارے پاس کل تک کا وقت ہے، اگر کل رات کو تم شہر کے دروازے پر مجھے نہ ملے تو پھر وہاں آ کر میری لاش اٹھا لینا۔ تبریز نے اسے سمجھانے کی کوشش کی لیکن شہزادی نے کہا اب تم جا سکتے ہو۔ واپس آ کر تبریز بہت پریشان ہو گیا، اس کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ کیا کرے کیا نہ کرے۔ ایک طرف بادشاہ کے ساتھ وفاداری تھی اور دوسری طرف شہزادی کی زندگی۔ پھر مجبوری میں تبریز نے شہزادی کی زندگی بچانے کا فیصلہ کیا اور رات کو جب وہ شہر کے دروازے پر پہنچا تو شہزادی پہلے سے ہی اپنی گھوڑی پر سوار اس کے انتظار میں تھی۔ تبریز کے آنے پر شہزادی بہت خوش ہوئی اور انہوں نے ریاست کو چھوڑ کر دوسرے ملک جانے کا ارادہ کیا۔ ادھر محل میں شہزادی کی رازدار نے ملکہ کو آگاہ کر دیا کہ شہزادی تبریز کے ساتھ بھاگ چکی ہے۔ ملکہ نے جب شہزادی کے کمرے میں دیکھا تو اس کے پاؤں تلے زمین نکل گئی۔ الٹے پاؤں وہ بادشاہ کے پاس گئی اور اسے رازداری کے ساتھ تبریز اور شہزادی کی محبت کے بارے میں تمام حقیقت سے آگاہ کیا اور بتلایا کہ وہ دونوں محل سے بھاگ گئے ہیں۔ ادھر تبریز اور شہزادی دریا کے کنارے پہنچ گئے۔ کنارے پر بیٹھ کر دونوں نے کچھ کھایا پیا اور پھر جب دریا پار کرنے لگے تو شہزادی نے کہا کہ میں تمہارے ساتھ تمہارے گھوڑے پر سوار ہو کر دریا عبور کروں گی۔ تبریز نے پوچھا ایسا کیوں؟ اپنی گھوڑی پر عبور کیوں نہیں کریں گی؟ تب شہزادی نے کہا اس گھوڑی میں تمام خوبیاں موجود ہیں، بس ایک برائی ہے کہ یہ دریا عبور کرتے وقت پانی میں بیٹھ جاتی ہے۔ میری ماں اس گھوڑی کی ماں پر سوار ہوا کرتی تھی، اس میں بھی یہی برائی تھی، وہ بھی پانی میں بیٹھ جاتی تھی۔ یہ عیب اس میں بھی ہے اور اس کی ماں میں بھی تھا، یعنی جیسی ماں تھی ویسی اس کی بیٹی ہے۔ جب تبریز نے یہ الفاظ سنے تو سوچ میں پڑ گیا، پھر ایک دم بولا کہ ہم واپس جا رہے ہیں۔ شہزادی نے کہا تمہارا دماغ سٹھیا گیا ہے، واپس جائیں گے تو دونوں قتل کر دیے جائیں گے۔ تبریز نے کہا مجھے مرنے سے کوئی خوف نہیں لیکن میں اب آپ کے ساتھ بھاگ نہیں سکتا، آپ کو چلنا ہے تو چلیں نہیں تو میں واپس چلا۔ مجبوراً شہزادی کو تبریز کی بات ماننی پڑی اور پھر دونوں محل میں واپس آ کر بادشاہ کے سامنے پیش ہو گئے۔ جب بادشاہ نے تبریز کو قتل کرنے کے لیے تلوار نکالی تو شہزادی نے باپ کو روک دیا کہ یہ بے قصور ہے، میں نے ہی اسے بھاگنے پر مجبور کیا تھا لیکن یہ بزدل نکلا اور مجھے واپس لے آیا، قتل کرنا ہے تو مجھے کریں۔ بادشاہ نے تبریز سے پوچھا تمہارے پاس بھاگنے کا بہترین موقع تھا، تم واپس کیوں آ گئے ہو؟ اس پر تبریز نے کہا آج اگر میں شہزادی کو بھگا کر لے جاتا تو کل میری بیٹی کسی کے ساتھ بھاگ جاتی اور میری بدنامی کا باعث بنتی جو مجھے گوارا نہیں تھا۔ میں نے آپ کا نمک کھایا ہے اور نمک حرامی میرے خون میں شامل نہیں ہے، اب آپ چاہیں تو مجھے قتل کر دیں۔ تبریز کی یہ بات بادشاہ کے دل کو لگی اور اس نے دونوں کو معاف کر دیا۔ اگلی صبح بادشاہ نے دربار میں دونوں کی شادی کا اعلان کر دیا اور چند روز بعد ان کا نکاح پڑھوا دیا گیا اور یوں تبریز کو شہزادی کی صورت میں اس کی نیک نیتی اور ایمانداری کا انعام مل گیا۔ پسند آنے کی صورت میں ویڈیو کو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کرتے ہوئے ساتھ بنے بیل کے نشان کو بھی دبا دیں۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین یا رب العالمین۔